अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक? अल्लाह पाक सलामत रखे। दर्सकुरान.com के इस प्लेटफॉर्म पे मैं मौजूद हूं और होता यह है कि जब कोई प्रोग्राम शुरू होता है हम अपने हवाला तो देते हैं और अल्लाह का शुक्र है कि बहुत आप लोग इसको देखते भी हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं और लोगों तक पहुंचाते हैं। एक सवाल होता है ना, कहते हैं हर सवाल के जवाब में कोई इनाम मिलता है। तो आपसे सवाल है कि कुर्बानी के लिए आपने क्या सोचा? ये हमारा आज का उन्वान है। इसके लिए कोशिश बहुत दिनों से होती है, सोचते हैं, प्लान कर रहे थे, बच्चों से भी पूछते हैं भाई आज क्या। वो बच्चे तो खैर आपको पता है उनकी अलग अलग फरमाइश होती है। अब चूंकि बच्चे गाय और ऊंट को नहीं संभाल सकते तो बात बकरे पे आके टूट जाती है। और आज के बकरे, यानी मेरा मतलब है अब जो बकरे हैं वो अपनी कीमत जो बताते हैं और जो बेचने वाले हैं उससे, वो बकरे से दोनों इत्तेफाक नहीं करते। वो क्यों ज्यादा पैसे बताते हैं, वो पता नहीं कहते घी खिलाया था, ये खिलाया, बादाम खिलाया वगैरह वगैरह। लेकिन है ये एक ऐसी खुशी और एक ऐसी हमारे यानी कि हमारे फरीजे में इतनी इम्पोर्टेंट है कि उस हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की और उस जज्बे को हम एक रिपीट करते हैं और उसको लेकर चलते हैं और बच्चों को, बड़ों को, सबको मालूम भी होता है और हम कुछ को बताते हैं, कुछ को तफसील बताते हैं। तो बात चूंकि कुर्बानी की हो रही है, कुर्बानी में अब सोचते हैं कोई भाई ऊंट, मेरे मुंह से ईंट निकल रहा था, तो ऊंट जो है, अब आप ऊंट जो है अगर आपका कुर्बानी हो रही है तो आप ऊंट की कुर्बानी जरा सा थोड़ा टिपिकल होती है, तो उसके लिए तो कसाई भी टिपिकल होता है और ऊंट चूंकि बड़ा ऊंचा होता है उसके लिए सीढ़ी भी होती है। तो अब उसके बाद बकरे पे आ जाइए, गाय पे आ जाइए, बैल पे आ जाइए, ये सारे वो जानवर हैं जो कि लोग सोचते हैं और अपनी जेब को भी देखते हैं, टटोलते हैं कि हम इस महंगाई के दौर में। लेकिन मैं समझता हूं कि हम जहां सारे साल अय्याशियां करते हैं, इस जज्बे और इस मोहब्बत में क्यों हम पीछे रह जाते हैं? इसलिए और ये ईद हमारी तो होती है, हमारी फैमिली की भी होती है, लेकिन बच्चों की भी ईद होती है। हम बच्चों के लिए भी इसको बहुत अच्छे अंदाज में मनाने की कोशिश करते हैं और उन गरीबों के लिए जिनको गोश्त नहीं मिलता। बहुत से तो ऐसे होते हैं बेचारे जो कि साला साल इंतजार करते हैं कि कुर्बानी होगी तो गोश्त मिलेगा, लेकिन उन बेचारों के साथ एक और मसला भी होता है कि कुर्बानी का गोश्त अगर ज्यादा हो जाए तो उसे कहां रखें, फिर वहां आ जाते हैं हम। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं कि बकरा खरीदें या क्या खरीदें। बच्चे जिद करते हैं, आपके साथ जाते हैं, भाई हम देखेंगे बकरा वगैरह, फिर उसको बकरा हो या बछड़ा हो, इनको खैर वो हम केयर भी कर रहे होते हैं कि बछड़ा वछड़ा कभी बिदक जाते हैं तो वो एक अजाब हो जाता है। बच्चा तो क्या बड़ों से नहीं संभलता, वो बल्कि संभलता क्या है, वो तो बहुत मुश्किल हो जाती है। लेकिन वो एक प्यारा सा, जिस तरह ये लोग बड़ा करते हैं और उसको बेचने के लिए तैयार करते हैं, क्योंकि वो जंगली बकरा तो होता नहीं, वो पला हुआ होता है और पला हुआ बकरा थोड़ा सा खूबसूरत भी होता है। फिर हम देखते हैं कान मान, अभी उसके और भी हम देखते हैं कान मन ठीक हो, कटा हुआ ना हो और चलने में लगड़ा ना हो, कोई ऐसी चोट ना हो जो इसके। लेकिन असल बात वही आ जाती है उसकी ब्यूटी, उसका अपीयरेंस जो होता है कुर्बानी का, वो हम देखते हैं कि वो बकरा हो या दुम्बा हो या गाय हो, जो कोई भी हो। लेकिन हम अल्लाह सलामत रखे, हम अपनी जिंदगी में कोशिश करते हैं जितनी भी कुर्बानी हो, अपने बुजुर्गों के लिए भी कर देते हैं कुर्बानी, उनके नाम से भी कर देते हैं और जिसकी जितनी वसत होती है, जिसकी जेब होती है, लेकिन इसको सब कोशिश करते हैं। जो लोग नहीं कर पाते, जिनके साथ मसाइल हैं, वो गाय में हिस्सा ले लेते हैं, ऊंट में हिस्सा ले लेते हैं और यूं वो अपने आप को थोड़ा सा ये महसूस करते हैं कि हमने कुर्बानी की और अल्लाह पाक के इस हमारे जो फरीज़े हैं दीन के, उसको उनको कबूल करते हैं। अब बात आ जाइए कि बकरा लेके अब आप निकले, महल्ले में आप मौजूद हैं, सबको पता है कि सब आप बकरा लेके निकल जाएं, आपको 10 लोग तो यही पूछेंगे, आप खुद ही भूल जाते हैं कि बकरा आपने लिया कितने का लिए भाई, कितने का लिए, कहां से लिए? अच्छा महंगा ले लिया यार, तो सस्ता नहीं यार, मेरा ख्याल है अब हमारे वाले बकरे से तो ये बड़ा दुबला है, तो ये वाले भी एक दूसरे से कंपेयर कर रहे हैं, उनका बकरा ज्यादा तंदुरुस्त है, ये ज्यादा। अरे भाई जेब भी देखनी होती है, लेकिन जेब हम देखते हैं, लेकिन जज्बा जो है वो है सारी असल चीज। अब हम साथ साथ कुछ लोग अगर बड़ा जानवर करते हैं या बहुत महंगा, जो लाखों में बात होती है और जो हमारे यहां वायरल होती है चीजें, तो वो बकरे भी वायरल हो जाते हैं और गाय भी वायरल हो जाती है, बैल भी वायरल हो जाता है, ऊंट भी वायरल होता है। ये सारे वायरल होने की वजह ये कि ये नहीं है कि वो खुद कोई दिखावा करते हैं, बात यह है कि उनकी वसत है, उनके पास इतने पैसे हैं कि वो उस इस्तेताअत में एक महंगा जो है जानवर खरीद लेते हैं।
لیکن جانوروں کو مہنگا خرید کا مقصد یہ کہ ان کو بھی دیکھ دیکھ کے خوشی ہو رہی تھی. جب لوگ آتے ہیں گاڑی روک روک کے دیکھتے ہیں, تو یہ ایک ایسا جذبہ ہے جس کو ہمیں وہ اس پہ کرٹیسزم نہیں ہونا چاہیے, اس میں کہنا نہیں چاہیے. جس کی جتنی طاقت ہے وہ اس کو کرنے کی کوشش کرتا ہے. گوشت کے بانٹنے کے بارے میں بھی ہم ذرا بات بتا دیں کہ آپ گوشت بانٹیں, غریبوں کے بانٹیں. ایسے موقع پہ سب سے زیادہ اہمیت گھر میں بیوی کی اتنی نہیں ہوتی جتنی فریزر کی ہوتی ہے, کیونکہ بیوی تو پھر گوشت بنا بنا کے تھیلیاں بنانا, یہ کرنا, اتنا زیادہ بڑا بوٹی چھوٹی, یہ سب نہیں کرنا چاہیے. ہڈی ڈال دی زیادہ غریبوں کو دے رہے, ہڈی ڈال دی باقی میں بوٹی, نہیں, یہ نہیں, سب کو یوں کر کے ایسے ملا دیا کریں. ہاں, ٹانگ ایک دو بچا سکتے. اس کی وجہ یہ کہ وہ ٹانگ جو ہے وہ کیونکہ رشتے داروں میں ٹانگ اڑانی پڑتی, وہ رشتے داروں کو ٹانگ کھلانی پڑتی ہے, یہ وجہ ہوتی ہے. تو پھر اب فریزر کی بات میں نے کی تو وہاں کچھ پتہ چلا, ہمارے جو کام کرنے والے وہ کہتے ہیں ہمارا گوشت رکھ لیں, ہمارا گوشت رکھ لیں. او بھائی تم پوری آ جاؤ, پوری تم کو فریزر میں رکھ لیتے ہیں. پھر اب اس وجہ سے فریزر مہنگے ہو جاتے ہیں. لوگوں کو کمال ہے, جو موقع ملتا ہے نا فریزر خام خواہ میں مہنگے, اب بھائی سستے کر تو زیادہ بک جائیں گے. تو یہ سارے جو سینیریو میں بتا رہا ہوں یہ ہے ہمارے اس رسم کا جو کہ ہمارے حج سے جڑا ہوا ہے, اور حج سے جڑا ہوا ہے کہ یہ قربانی ہم جو ہے کرتے ہیں, اور غریبوں کو جب ہم دیتے ہیں تو آپ دے بھی ایسے پیار سے پیکنگ کر کے ذرا اچھی انداز سے, یہ نہیں کہ یہ لے پکڑ. تو پتہ ہے آپ یہ جو ہمارے اندر یہ جو ہے نا, میں یہ تم یہ کچھ بھی نہیں ہے. قبر میں لیٹتے نا سب ایسے لیٹتے, ایسے نہیں کسی کو کہا جاتا ہے کہ جو امیر آدمی اس کے سر کے نیچے تکیہ لگا دو, ایسا نہیں ہوتا. سب ایک ہے. اللہ پاک نے میجرمنٹ تک دیکھی یہ ایک ہی رکھی ہے. تو قربانی کے اس جذبے کو میں سلام کرتا ہوں. اللہ پاک ہم سب کو یہ موقع دے کہ ہم یہ قربانی کرتے رہیں. اور ساتھ ساتھ یہ جو بات جانوروں سے ہم نے شروع کی تھی, یوں تو محاورتاً ہم کہتے ہیں بھائی تم بہت جانور ہو, لیکن اس وقت ہم نے دیکھا ہے کہ یہ بہت ہی پریم انداز میں, بڑے پیارے انداز میں بول لیتے ہیں بھائی آپ نے جانور کتنے کا لیا, کون سے جانور ہے, ارے بھائی ماشاءاللہ. تو یہ سب کا ایک مقصد ہے کہ یہ عید ہماری بھی ہوتی ہے, ہم اپنے فریضہ بھی انجام دیتے ہیں, ہم اپنے بچوں کو بھی خوش رکھتے ہیں, ہم اپنے معاشرے میں اور سب کو یکجا کر کے بھی کچھ لوگ گوشت روکتے ہیں, اور روک کے سارے جو ہم کو خاندان میں بانٹنا ہے, پہلے ان کو دیکھ لیں کہ جو قربانی جن کے گھر نہیں ہوئی ہے ان کو پہلے آپ دے دیں, اور اس کے بعد آپ گوشت رکھیں, سنبھالیں, اور باربیکیو کریں, کوئی بھی کریں, قورمہ بنائیں, بریانی بنائیں, سب کو یکجا کر کے اگر آپ کھلاتے ہیں تو وہ بھی آپ ان کا حصہ جو ہے اس طرح سے دے سکتے ہیں, اگر وہ خود بھی کہتے ہیں کہ نہیں. تو یہ یکجا ہونا, محبت پیار کا یہی ایک جذبہ ہے جس کے لیے قربانی ہوتی ہے. اور ساتھ ساتھ قربانی کا جو اصل مقصد ہے وہ یہی ہے کہ اللہ کے لیے ہم سب کچھ قربان کر سکتے ہیں. تو وہ جو جذبہ ہے اس تک تو ہماری اوقات ہی نہیں ہے, ہماری سوچ نہیں ہے. ہم صرف سوچ تو سکتے ہیں لیکن ہمارے ایمان میں اتنی طاقت نہیں ہے. اللہ ہم سب کے ایمان کو مضبوط کرے اور دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو لوگ غریب ہیں, جو نہیں حاصل کر سکتے, ان کے لیے بہت سے ادارے بھی ایسے ہیں جو ادارے ان کو جو ہے وہ گوشت بھی دیتے ہیں, اور بہت سے لوگ وہاں جا کے کھالیں وغیرہ وغیرہ بھی دیتے ہیں. ان اداروں میں کچھ بہت ہی اچھے ہیں, اور جن کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی یہ رسائی پہنچ جاتی ہے کہ پیکٹس بنے ہوتے ہیں جو لوگ ان تک جاتے ہیں اور وہ ان کو پھر گوشت دیتے ہیں. تو ہم سب کو جتنا موقع دے اللہ ہم کو جب دے رہا ہے تو ہم اس کو آگے بڑھائیں اور اللہ کو راضی کریں.